हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। अल्हम्दुलिल्लाह उसमें दारुल उलूम निज़ामिया के भी बच्चे, उनके लिए इनाम का इंतज़ाम हमारी इंतज़ामिया ने किया। अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक लखनऊ में इस तरह से कोई प्रोग्राम नहीं होता था, लेकिन दारुल उलूम निज़ामिया ने 5 सालों से ही ये बेड़ा, ये जो है बोझ अपने कंधों पर उठाया कि कम से कम इन बच्चों के अंदर एक इल्मी जज्बा पैदा हो। और आज ये मदारिस में अपने मादरी इल्मी में बोले, और इसके बाद जब किसी महाज में जाएं, किसी मैदान में जाएं, तो उनके अंदर कोई झिझक महसूस ना हो, कोई उनके अंदर घबराहट पैदा ना हो। आज हम इस दारुल उलूम निज़ामिया को देखकर ये कहना चाहते हैं, निज़ामिया के आंगन में नूर का बसेरा है, निज़ामिया के आंगन में नूर का बसेरा है, फैज़ आला हज़रत का खुशनुमा सवेरा है, फैज़ आला हज़रत का खुशनुमा सवेरा है, आलिमों का डेरा है, तालिबों का पहरा है, आलिमों का डेरा है, तालिबों का पहरा है, फैज़ निज़ामुद्दीन का खुशनुमा सवेरा है, फैज़ निज़ामुद्दीन का खुशनुमा सवेरा है। हज़रात आप अपने माथे की निगाहों से देख रहे हैं, मैं ज्यादा तफसील में ना जाकर मैं बस एक बात कहना चाहता हूँ इस दारुल उलूम निज़ामिया के ताल्लुक से। आज हम ये नहीं कहते कि ये दारुल उलूम निज़ामिया जामिया निज़ामिया यूनिवर्सिटी बगदाद का, बल्कि सरकार गौसे आज़म की बारगाह में एक शख्स आया, उसने ख्वाब में देखा कि मेरे बाप को कब्र में अजाब हो रहा, मेरे बाप को कब्र में दुश्वारियां हो रही। अब उसके बाप ने अपने बेटे के ख्वाब में आया, कहा कि बेटा जाओ बगदाद चले जाओ, सरकार पीराने पीर रोशन ज़मीन की बारगाह में हाजिरी लगा दो। अल्लाहु अकबर। वो शख्स हाजिर हुआ, सरकार गौसे आज़म से मुलाकात हुई, कहा कि हुजूर मेरे बाप को कब्र में अजाब हो रहा है, मैं आपकी बारगाह में आया हूँ, कैसे मेरे बाप का अजाब दूर होगा, कैसे मेरे बाप के कब्र से अजाब दूर होगा। इतना कहना था। सरकार गौसे आज़म फरमाते हैं कि ऐ जवान, ऐ बेटा, क्या तेरे बाप कभी हमारे मदरसे में आए थे कि नहीं आए थे, कि मेरे मदरसे से कभी गुजर हुआ उनका कि नहीं हुआ। तो उस बेटे ने कहा कि हुजूर मेरे बाप का गुजर इस मदरसे से नहीं हुआ है। इतना कहना था, वो जवान चला जाता है और जाने के बाद उसके बाप के कब्र से अजाब दूर हो जाएगा। अल्लाहु अकबर। वो मदरसा कौन था? वो जामिया निज़ामिया, जो बगदाद यूनिवर्सिटी के नाम से भी जाना जाता है। लेकिन मैं ये नहीं कहता हूँ कि ये वही जामिया निज़ामिया है, लेकिन हम तो निस्बत वाले हैं, हम तो बारगाहे गौसे आज़म से मोहब्बत करने वाले हैं। अगर जामिया निज़ामिया नहीं है तो उसकी शाख जरूर है, उसकी शाख ये निज़ामिया जरूर है। हज़रात गिरामी, आप जिस इदारे में आए हैं, कसम खुदा की, अगर इस नेस से भी यहाँ का खाना खाएंगे या पानी पिएंगे तो सरकार गौसे आज़म के कौल के मुताबिक उसमें भी शिफा मिलेगी आपको। वो नौजवान चला गया, ख्वाब फिर देखता है दूसरे दिन, और देखने के बाद उसके बाप सब्ज लिबास पहने हुए, कब्र नूर बन गई है। अल्लाहु अकबर। बेटे ने कहा अब्बू जान अजाब कैसे दूर हुआ? तो जब उसका बाप कहता है कि ऐ बेटे, तुमने गौसे आज़म की बारगाह में हाजिरी दी है, उसकी वजह से ही परवरदिगारे आलम ने मेरा अजाब ही नहीं किया है, बल्कि ये लिबास भी अता कर दिया है। हज़रात गिरामी, आज जामिया निज़ामिया दारुल उलूम निज़ामिया में बैठे हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ के बच्चों ने भी वो तालीमी लियाकत में भी अपना हिस्सा लिया था। अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं आपको बताता हूँ
ان بچوں میں کامیابی کس کو ملی ہے؟ جو سب کے پہلے جس کے سر صحرا بندھا ہے وہ آپ کے اس محبوب ادارہ دارالعلوم نظامیہ کا لڑکا ہے، جس کو محمد انیس ابن محمد مرتضیٰ کے نام سے دارالعلوم نظامیہ جانتی ہے، جن کا عنوان تھا الحمدللہ بہت ہی اچھا جنگ آزادی میں علماء کرام کا کردار، جو بہت ہی آسان طریقے سے بہت ہی بہتر انداز میں بیان کیا۔ آج دنیا کہتی ہے کہ دارالعلوم نظامیہ یا پورے مدارس کا کوئی رول نہیں ہے، لیکن جتنی قربانیاں علماء کرام نے دیا ہے اتنی قربانیاں کسی نے نہیں دیا ہے۔ حضرات گرامی، اسی لیے ہم کہتے ہیں نہ کہ ہماری عالمی عافیت سے لوگ خوف کھاتے ہیں، جو اپنے لیے ہماری عالمی عافیت سے لوگ خوف کھاتے ہیں وہ جو ہر افراد کو اسلامی آتنکواد کہتے ہیں۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں، وہ دارالعلوم نظامیہ کا ہونہار طالب علم محمد انیس رضا سلم، میں اپنی انتظامیہ کمیٹی سے جو ہمارے صدر ضمیر احمد اور کبیر احمد اور جو ہے زبیر احمد یہاں پر موجود ہیں، میں ان کے ہاتھوں سے اس بچے کا استقبال کروانا چاہتا ہوں۔ آئے اور اپنے ہاتھوں سے اس بچے کا استقبال کریں۔ مدرسہ دارالعلوم نظامیہ، اساتذہ دارالعلوم نظامیہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا جب تک تھوڑا انعام بڑھ نہ جائے بچوں میں تنظیم ہو جائے تب تک آپ لوگ اپنی جگہ سے مت اٹھیے گا، افراد تفریح کا ماحول نہ بنائیے، کیونکہ یہ منظر دیکھنے کے لیے سالوں سال ہم اور آپ سبھی انتظار کرتے ہیں۔ اب اطمینان و سکون کے ساتھ بیٹھے رہیے۔ ہمارے صدر صاحب نے اور انعامات سے نوازا ہے جناب محمد انیس ابن محمد مرتضیٰ، ماشاءاللہ پہلا نمبر مقام حاصل کیا ہے۔ دوسرا نمبر رفیق عالم دارالعلوم نظامیہ، دوسرا نمبر غلام محی الدین ابن نور محمد، جن کا موضوع تھا رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی، الحمدللہ دوسرا انعام حاصل کیا۔ جن کا تعلق سبحانی نگر باغ سے ہے، الحمدللہ انہوں نے دوسرے نمبر کا مقام حاصل کیا۔ استقبال کریں نعرہ تکبیر۔ تیسرا انعام زبیر بھائی، جہاں کہیں بھی ہو آ جائیں اسٹیج پر۔ زبیر بھائی، میں جج صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ آئے اور اپنے ہاتھوں سے بچے کا حوصلہ افزائی کریں۔ محمد رفیق عالم نے تیسرا پوزیشن حاصل کیا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ یہ تھے مولانا محمد رفیق دارالعلوم نظامیہ، جنہوں نے اس مقابلے میں تیسرا مقام حاصل کیا ہے، ماشاءاللہ، جن کا موضوع تھا اسلام اور اگر بھائی میں گزارش کروں گا جہاں کہیں بھی ہو جلد سے جلد آ جائیں، اسٹیج پر علماء کرام آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ سبھی بچوں کو تقریبی انعام دیے جو ہے ہماری انتظامیہ نے رکھا ہے، ماشاءاللہ سب کو جو ہے کچھ نہ کچھ ملے گا، الحمدللہ۔ اب میں گزارش کروں گا اپنے علاقے کی کمیٹی سے جو جہاں کہیں بھی ہو، کیونکہ وقت اتنا ہے بھی نہیں اور ہر کسی کا نام بھی نہیں لیا جا سکتا، کیونکہ جس کس کا نام لو میں کس کس کو چھوڑ دوں، جو ذرا جہاں ہے وہیں آپ کا ہے۔ آپ سبھی سے ہیں اور آپ سبھی محبت سے مدرسے سے محبت کرتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں ایک ایک سبھی آ جائیں، بچوں کو انعامی تقریبی انعام سے نواز لیا۔ نام بول محمد انصار اعظم، جن کا موضوع تھا امام اعظم اور حدیث دارالعلوم نظامیہ، ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ زبیر بھائی آئے اور ان کو نام سے نوازیں۔ محمد کیسا لگا اسلامی صحافت کی ضرورت و اہمیت دارالعلوم نظامیہ، یہ بھی آئیں اور اپنا انعام لے کے جائیں۔ محمد ریاض امام احمد رضا کا علمی مقام دارالعلوم نظامیہ، یہ بھی آئیں اپنا انعام لے کے جائیں۔ علی جناب ضیاء الرحمان، جن کا موضوع تھا رسول اعظم کی مکی زندگی، مدرسہ حنفیہ بیانگاہ امام احمد رضا، وہ بھی آئے اپنا انعام لے کے جائیں۔ اب میں گزارش کر رہا ہوں محمد سرفراز عالم، جن کا عنوان تھا تعلیمات غوث اعظم، جن کا تعلق ہے دارالعلوم نظامیہ سے، وہ آئے اپنا انعام لے کر جائیں۔ محمد یاسر رضا تعلیمات غوث اعظم، جن کا موضوع تعلق دارالعلوم نظامیہ مدرسہ سے، کہ وہ آئے اپنا انعام لے کے جائیں۔ محمد کیف رضا، جن کا عنوان رسول اعظم کی مکی زندگی، مدرسہ شیخ العالم صاحب کی حدیث کیا، حق برادر برادر
गुजारिश कर रहा हूँ उसका इनाम लेके जाए। अब मैं गुजारिश कर रहा हूँ मौलाना मोहम्मद यूनुस जिनका उन्वान था जंग आज़ादी में उलमा इकराम के किरदार जिनका ताल्लुक है दारुल निज़ामिया निज़ाम लखनऊ से। फिर मैं गुजारिश कर रहा हूँ मोहम्मद इसराफील इमाम अहमद रज़ा का इल्मी मकाम अल जामिअतुल इस्माइलिया मसूदिया दारुल उलूम लखनऊ। गुजारिश कर रहा हूँ सिराज अहमद निज़ामी दारुल निज़ामिया जिनका मौजूद था जंग आज़ादी में उलमा इकराम के किरदार वो आए अपने इनाम से। और मैं आले जनाब मोहम्मद मुख्तार, मोहम्मद शाबाद, मोहम्मद सलमान, मोहम्मद अब्दुल रहमान, मोहम्मद आदिल, मोहम्मद जावेद इन छोटे छोटे बच्चों से गुजारिश कर रहा हूँ ये भी आए और अपना इनाम लेके जाएं। और आप तमामी हमारे से गुजारिश है इन बच्चों हम जैसे तलबा के हक में दुआ करें कि हमारे उलूम में बेपनाह बरकतों का नज़ूल अता फरमाए। मुफ्ती आज़म नेस 1100 रुपए, दूसरा इनाम बहार शरीयत नेस 800 रुपए, तीसरा इनाम नियतुल तालिबीन नेस 500 रुपए। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।